बात है। तो ये आप ज़हन में रखिएगा ये पैमाना। मैं नियाज़ गिरवान छोटा भाई है, मैं जब ये सारा इशू हुआ मेरे अपने दोस्तों से हमने बैठ के बात की। आप यकीन करें, और मुझे पता नहीं क्यों ये यकीन है कि नासिर जोहर साहब बैठे हैं यहाँ पर, सब दोस्तों को, कि मेरी ख्वाहिश थी कि हाफिज नियाज़ गिरवान को एज जनरल सेक्रेटरी इलेक्शन लगाया जाए। और जब इस जवाब हमने ये बात की तो इसने लब्बैक कहा। मेरी इस्तदा है, हाथ जोड़ के आप सब दोस्तों से इस्तदा है कि आप इन दोनों को कामयाब कराएं। आपको वफाक, पंजाब और सिंध अगर इन तीनों जगहों से फंड की भरमार ना हो तो अगली दफा आप हमारे गिरबान पकड़िएगा। हमने हमेशा प्रोग्रेसिव पॉलिटिक्स की है, जात की पॉलिटिक्स नहीं की। नौजवानों को आगे लेके आए हैं, दोस्तों को आगे लेके आए हैं, और हमेशा आगे भी यंगस्टर्स को, आप यंगस्टर्स नौजवान इस वक्त पाकिस्तान का सरमाया है और इस बार का सरमाया है। नौजवान आगे बहुत टेस्टिंग टाइम ला रहे हैं। आज मैं बशारत की गिरफ्तारी की शदीद अल्फाज में मजम्मत करता हूं, लेकिन ये तब हो सकेगा कि जब आपका हाई कोर्ट बार का प्रेसिडेंट और आपके डिस्ट्रिक्ट बार के प्रेसिडेंट पहली फौकियत आपको देंगे, ना कि हाई कोर्ट की जज को फौकियत देंगे, ना कि किसी और को फौकियत देंगे, ना किसी अपने केसेस के अपने हक में डिसीजन के लिए उनको फौकियत देंगे। और उनकी पहली प्रेफरेंस वकील हो। तो मैं इन ख्यालात के साथ आप सबसे माफी भी चाहता हूं, अपनी तरफ से, अपने दोस्तों की तरफ से, कि कभी कोई कमी कोताही हो गई हो। हम इंसान हैं, हम हर किस्म की परेशानियों में घूम फिर रहे होते हैं। कभी कोई कमी कोताही हो गई हो, हमें उसमें माफी दीजिएगा, खुले दिल से माफ कीजिएगा। और इन दोनों को आप कामयाब करें। आप वकीलों को कामयाब कर रहे होंगे, वकील जैसों को कामयाब नहीं कर रहे होंगे। और सियासत के अंदर सबसे बड़ा मर्द है मुनाफिकत। आज आप मुनाफिकत को दफन कर देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। नाजरीन, आप देख रहे हैं आवाज़ बहावलपुर न्यूज़ चैनल और मैं हूं आपका मेज़बान अहमद महमूद। नाजरीन, जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम आप लोगों के लिए आज की शख्सियत प्रोग्राम लेकर आया करते हैं। आज मैं डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन बहावलपुर में मौजूद हूँ। आज मैं आपको जिस शख्सियत का तारुफ करवाने जा रहा हूँ आप कानूनदान हैं। हमारे साथ मौजूद हैं हाफिज़ नियाज़ अहमद गरवा साहब, एडवोकेट हाई कोर्ट, उम्मीदवार जनरल सेक्रेटरी डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन बहावलपुर। आज हम सर से कानून के हवाले से बात करेंगे, सर की प्रोफेशनल लाइफ के हवाले से बात करेंगे। आप जनरल सेक्रेटरी के उम्मीदवार हैं, जब आप जनरल सेक्रेटरी बन जाएंगे तो वकला साहबान के लिए क्या इस्लाहत लाएंगे। तो आइए बात करते हैं, मुलाकात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जनाब। जी वालेकुम अस्सलाम सर, क्या हाल है? बिल्कुल ठीक, आप ठीक हैं सर? जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करम है, माशाल्लाह। जनाब, आपने अपनी इब्तदाई तालीम कहाँ से हासिल की? आपका तालीमी सफ़र कैसा रहा? जी मैंने सर इब्तदाई तालीम जो है वो यहीं बहावलपुर से ही मैंने हासिल की। अब्बासिया हायर सेकेंडरी स्कूल से मैंने मैट्रिक जो है वो पास की। तो उसके बाद मैंने पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज से ग्रेजुएशन की वहाँ से, और उसके बाद जो है 2006 से 9 के सेशन में मैं IOB इस्लामिक यूनिवर्सिटी से मैंने LLB किया, और उसके बाद जो है
2010 में मैंने लाइसेंस हासिल करके बाकायदा प्रैक्टिस शुरू की है। ठीक। अच्छा सर, ये वकील बनने का शौक़ कैसे पैदा हुआ? आपको ख़ुद शौक़ था या वालिद साहब ने कहा कि आपने एडवोकेट बनना है? जी बिल्कुल, वालदैन की बिल्कुल जो है वो एक हौसला अफजाई साथ होती है। वालदैन एक आपको राह दिखलाते हैं, लेकिन इसके बावजूद मुझे ख़ुद से ये एक शौक़ था। मेरे बड़े भाई हैं मलिक इजाज़ साहब, उनको बहुत ज़्यादा शौक़ था कि बाकायदा वकालत की डिग्री हासिल करके वकालत की जाए, और मुझे भी एक जुनून की हद तक था कि मैं कानूनदान बनूं और आवाम की खिदमत कर सकूं। तो ये वालदैन के साथ साथ मेरा अपना भी एक बहुत बड़ा शौक़ था, बहुत बड़ी ख्वाहिश थी कि मैं वकील बनूं और आवाम की खिदमत करूं। ठीक। सर, आप कानूनदान हैं और जनरल सेक्रेटरी का आप इलेक्शन भी कंटेस्ट कर रही हैं, आप क्या देखते हैं एक अच्छे वकील में क्या खसूसियात होनी चाहिए? देखें, एक जो वकील है मेरे मुताबिक वो हर वकील भाई जो है वो एक अच्छा वकील ही होता है, क्योंकि ये करीम ऑफ द सोसाइटी हैं। ये लोग रहनुमाई देते हैं लोगों को, और ऐसे लोग जो बहुत ज़्यादा अपने मसाइल का शिकार होते हैं उनके मसाइल हल करते हैं, लोगों की खिदमत करते हैं, तो हर वकील अच्छा होता है। लेकिन इसके बावजूद भी मैं कहता हूँ कि इस शोबे में ईमानदारी के साथ चलना, ईमानदारी से वकालत करना, तो ये एक बहुत बड़ी खूबी है। ईमानदार वकील होना चाहिए और ख़िदमत का जज्बा होना चाहिए जी। बाकी अल्लाह ताला करम करता है और बंदा ऐसे खिदमत करता चला जाता है ना। एक वकील मुआशरे की इस्लाह के लिए क्या किरदार अदा कर सकता है सर? जी बिल्कुल, एक वकील जो है वो मुआशरे की इस्लाह कर सकता है हर हवाले से, क्योंकि वकील ने ना ये सिर्फ़ कानून नहीं पढ़ा होता, वकील को इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से भी इल्म होना चाहिए और होता है। और इस्लाह जो है हमारी, ये हमारा सबसे जो एक बड़ा सोर्स है कुरान और अहादीस के हवाले से, उसके बारे में भी नॉलेज होती है। तो हमें पता होता है कि ये जो लोग हमारे पास आ रहे हैं जी, ये किस तरह हैं, क्या कि ये क्रिमिनल माइंड लेके आ रहे हैं, ये आगे चल के मुआशरे में मसाइल क्रिएट करेंगे, तो उसकी जो है वो वकील एक बहुत बड़ा सोर्स है कि वो जो है उस बंदे की कम से कम जो क्रिमिनल माइंड लेके आया है, जो आगे चल के किसी को नुकसान दे सकता है, किसी के लिए आगे मसाइल पैदा कर सकता है, उसकी इस्लाह कर सकता है। और इवन देन पूरे माशरे की इस्लाह के लिए ये किरदार अदा कर सकते हैं, और वकला बरादरी इसमें अपना किरदार बड़े अच्छे तरीके से अदा करते हैं। ठीक सर, माशाल्लाह आप डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन बहावलपुर में जनरल सेक्रेटरी का इलेक्शन कंटेस्ट कर रहे हैं, आपका क्या मंशूर है? इस बार के लिए आप क्या इस्लाहत लाएंगे? देखिए सर, इलेक्शन में कंटेस्ट कर रहा हूँ बिल्कुल जी। इसमें बार में वैसे तो जो वकला बरादरी के मसाइल हैं जी, वो पेटी मैटर्स हैं, छोटे छोटे मसाइल हैं जी, जिनको जैसे किसी वकील साहब के साथ कोई ऐसा प्रॉब्लम हो जाता है जिसमें वो 100% राइट पे होता है, उन्हें चाहिए होता है कि एक लीडरशिप और एक लीडर जो है वो आगे चल के उनकी रहनुमाई करे और उनके मसाइल हल करे। इसके साथ साथ जो बार के अंदर के हवाले से हैं, वो सबसे बड़ा प्रॉब्लम जो है वो हमारे लिए चैम्बर्स हैं, नौजवान वकला के लिए। ठीक। और हर साल जो है इसकी तादाद बढ़ रही है, नौजवान वकला आ रहे हैं, एक एक चैम्बर पे जो है वो 10-10, 15-15 वकला भी बैठे हैं। कुछ चैम्बर्स ऐसे भी हैं जो अपने असातिज़ा के हमरा बैठे हैं, उनके पास अलहदा से अपनी प्रैक्टिस करने के लिए कुछ चैम्बर्स अवेलेबल नहीं है। मेरा सबसे जो है बड़ी ये एक ख्वाहिश है कि जिस तरह भी मुमकिन हो नौजवान वकला को चैम्बर्स जो हैं वो मुहैया किए जाएँ। और उसके बाद जो है जैसे अब लाइब्रेरी है वकला के लिए, नौजवान वकला के लिए पढ़ने के मौक़े फ़राहम करने चाहिए कि वो आगाही हासिल करें, नए नए क़वानीन को पढ़ें और अपने इस शोबे में जो है वो मज़ीद तरक्की और अपने जो है वो प्रोफेशन को मजबूत करें। ठीक। यंग वकला के हवाले से बात करना चाहूँगा, जो नए नए यंग वकला आ रहे हैं उनके स्टार्ट में जो केस की रेशो होती है वो बहुत कम होती है, उनके लिए कुछ प्लान्स है आपका जनरल सेक्रेटरी बनकर? जी सर, उसमें अब इस लेवल पे जो जनरल सेक्रेटरी बनने के बाद जी
بہت سارے کچھ ہیں ایسے جو اصلاحات ہونی چاہیے کہ جیسے ینگ وکلا آتے ہیں ان کے پاس فوراً کیسز نہیں ہوتے، ان کے پاس چیمبرز نہیں ہیں، ان کے پاس جو ہے وہ اپنا ایک لفافہ جو لے کے ایک وکیل بڑے فخر سے چل رہا ہوتا ہے وہ فوری طور پہ اویلیبل نہیں ہوتا، ان کے لیے انکم کا بڑا مسئلہ ہے۔ تو ان کے لیے میری جو ہے وہ ایک اپنے طور پہ ایک رائے ہے کہ وکلاء کو جو ہے ینگ وکلاء کو جیسے عدالتوں میں جو کمیشنز ہیں وہ لکھنے کے لیے بہت زیادہ ایویڈنس لکھنے کے لیے، اور اس سے تو ایک نوجوان وکیل سیکھتا بھی ہے جی، اور پھر اس کو ارننگ بھی ہوتی ہے۔ بالکل تو اس کے علاوہ جو باقاعدہ ارننگ کا جو سسٹم ہے اس کے بارے میں بہت ہائی لیول پہ اصلاحات ہیں جو پنجاب بار جو ہے وہ کر سکتی ہے، جیسے ان کا کوئی وظیفہ مقرر کر دے نوجوان وکلاء کے لیے تاکہ کم از کم 2 سال کے لیے ان کو یہ ان کو معلوم ہو کہ بھی ہماری جو ہے اتنی انکم ہے، چلو ہم اس میں رہ کے اپنی وکالت اپنے شعبے میں آگے بڑھ سکتے ہیں، اور پھر آگے چل کے اللہ تعالیٰ ان کا جو ہے وہ حامی و ناصر ہوتا ہے، وہ پھر کیسز بھی آتے ہیں جاتے اور سیکھتا بھی ہے جاتا۔ ہمارے استاد صاحب کہتے تھے کہ جب کام آتا ہو تو پھر کام آ ہی جاتا ہے آپ کے پاس، جب سیکھ جاتے ہیں ایک کمپیٹنسی جو ہے وہ ہر وکیل کے اندر جو ہے ویسے ہوتی ہے، اس کو شو کرنا ہوتا ہے، جیسے وہ اپنی کمپیٹنسی شو کرتے ہیں اللہ تعالیٰ جو ہے اس کی مدد کرتا ہے۔ پھر وقتی طور پہ یہی ہے کہ پنجاب بار اس پہ سٹیپ اٹھائے کہ 2 سال کم از کم میں کہتا ہوں کہ نوجوان وکلاء کے لیے کوئی وظیفہ مقرر کر دیا جائے کہ جس سے وہ وکیل کو کم از کم یہ پریشانی نہ ہو کنونس کے لیے آنے جانے کے لیے۔ صحیح۔ اچھا سر، آپ جنرل سیکرٹری کے امیدوار ہیں، جب آپ جنرل سیکرٹری بن جائیں گے تو ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن میں بار اور بینچ کے تعلقات کو آپ کس طرح مینٹین رکھیں گے؟ جی سر، اس میں یہ ہے کہ بار اور بینچ بہت ضروری ہیں ایک دوسرے کے لیے۔ یہ جو وکیل ہے وہ اگر اس کے تعلقات بینچ کے ساتھ مضبوط نہیں ہیں تو نہ تو وہ وکیل آگے بڑھ سکتا ہے، اور بینچ جو ہے وہ اگر وکلاء کے ساتھ اپنا پیار محبت اور یہ ریلیشن قائم نہیں رکھتا، گڈ ریلیشن جسے، تو وہ بھی اس کا بھی چلنا ناممکن ہے۔ میری بھرپور کوشش ہوگی کہ بار اور بینچ کے درمیان بہت ہی اچھے اور سازگار جو ہے وہ ماحول پیدا کیا جائے اور لے کر آگے چلا جائے اس میں۔ الیکشن کمپین کے حوالے سے آپ کی کیا کیا تیاریاں ہیں؟ جی بالکل، الیکشن کمپین کے حوالے سے ماشاءاللہ میرے جونیئرز ہیں، بہت سارے دوست ہیں، میرے سینئرز ہیں، میرے اساتذہ کرام ہیں، تو وہ بھرپور جو ہے میرا ساتھ دے رہے ہیں، اور کمپین کے حوالے سے جو ہیں میرے بھائی، بڑے بھائی اور باقی رشتہ دار، اور اس طرح جو ہے سلسلہ ایسے ہی چلتا ہے تعلقات کے حوالے سے، اور آپ کا اپنا کردار بھی اس میں بڑا میٹر کر رہا ہوتا ہے۔ تو سارے محنت کر رہے ہیں، بھرپور کوشش کر رہے ہیں کہ انشاءاللہ یہ الیکشن بھرپور طریقے سے لڑا جائے، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کامیابی دے گا، اس امید سے بیٹھے ہیں، کوشش کر رہے ہیں۔ ہر ڈور ٹو ڈور وکلاء کے پاس جا رہے ہیں، چیمبرز ٹو چیمبر جا رہے ہیں، اور اپنی طرف سے بڑی محنت کر رہے ہیں، دیکھیں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ۔ وکلاء، اگر خواتین وکلاء کے حوالے سے بات کریں تو خواتین وکلاء کے لیے آپ کیا اصلاحات لانا چاہتے ہیں سر؟ جی سر، خواتین وکلاء کے لیے میں خاص طور پہ بات کرنا چاہوں گا۔ میری مسز مدح نیاز میری مسز ہیں، وہ بھی ایڈوکیٹ ہیں، 2011 سے انرولڈ ہیں، ویسے جناح لاء کالج میں باقاعدہ وہ وائس پرنسپل ہیں، وہاں پہ پڑھاتی ہیں۔ مجھے خواتین وکلاء کے حوالے سے بڑی یہ تشویش لاحق ہے کہ خواتین وکلاء کے لیے کوئی بھی جو نمائندہ ہمارا آتا ہے وہ ان کی طرف جو ہے وہ توجہ نہیں کرتا، کیونکہ میرے گھر میں ایک خاتون وکیل موجود ہیں اور میرے ساتھ بھی ہیں، میرے شانہ بشانہ میرے الیکشن کمپین میں بھی وہ بڑا کردار ادا کر رہی ہیں، اور باقی ہماری بہنیں جو خواتین وکلاء ہیں وہ بھی شانہ بشانہ کھڑی ہیں میرے ساتھ۔ تو ان کے لیے جو ہے بہت زیادہ کام کرنے کی ضرورت ہے، جیسے بار روم کا ایشو ہے، ان کے بیٹھنے کے لیے ایشو ہے، ان کے باقی پرابلمز ہیں، اور اسی طرح جو ہے وہ فائنانشل ایشوز ہیں، کیونکہ ہمارے ادھر کم از کم بہاولپور کے علاقے سے یہ، کیونکہ ہمارا ایک پسماندہ علاقہ ہے ہم جنوبی پنجاب کا، تو یہ جو ہے
اس میں خواتین وکلاء کے لیے بہت زیادہ مواقع نہیں ہے. ان کو میری کوشش ہے کہ خواتین وکلاء کو جس طرح بھی ممکن ہو ان کو آگے لایا جائے اور ان کے جو ہے وہ کم از کم سورس آف انکم پہ بڑی توجہ دی جائے کہ ان کو یہ مسائل جتنے بھی ہیں خواتین کے ان کو حل کیے جائیں. اور میری بھرپور کوشش ہے کہ خواتین کے جو بھی مسائل ہوں گے میں ان کو حل کرنے کی کوشش کروں. اچھا سر، اگر ہم بات کریں الیکشن کے سلسلے میں تو آپ کا آخر میں سننے والوں کو، دیکھنے والوں کو، وکلا برادری کو یہ کویشچن ہے، لیکن سب سے پہلے کویشچن یہ ہے کہ آپ کی نظر میں کامیابی کیا ہے؟ کامیابی کو کس زاویے سے دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھیں، کامیابی یہ ہے کہ جو آپ منشور لے کے چلے ہیں نا جی، اس پہ آپ کاربند رہے ہیں. معاملات یہ ہوتے ہیں کہ الیکشن سے قبل جی، جو بھی جیسے جنرل آپ ایک کسی سیاستدان کو لے لیں، الیکشن سے قبل ان کے وعدے، ان کے رویے جی، کچھ اور ہوتے ہیں، اور الیکشن کے بعد جو ہے ان کے رویے تبدیل ہوتے ہیں اور ان کے وہ وعدے جو ہیں وہ وعدے نہیں رہتے. تو کم از کم میں اس چیز پہ توجہ دے رہا ہوں کہ نہیں، اللہ تعالیٰ نے کامیابی دی تو جو وعدے اور جو منشور لے کے میں چل رہا ہوں ان کو پائے تکمیل تک ضرور پہنچاؤں گا انشاءاللہ. ٹھیک. آخر میں سننے والوں کو، دیکھنے والوں کو، وکلا برادری کو بطور امیدوار جنرل سیکرٹری ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن بہاولپور آپ کا کیا میسیج ہے سر؟ میرا سب سے بڑا میسیج تو یہ ہے، میں ریکویسٹ کر رہا ہوں اپنے وکلا برادری سے کہ مجھے ووٹ دیں، مجھے سپورٹ کریں اور مجھے اس الیکشن میں کامیاب کرائیں. تو میں انشاءاللہ ان کا بھرپور ساتھ دوں گا، ہر معاملے میں، ہر موقع پہ انشاءاللہ ساتھ کھڑا ہوں گا. اور ان کے لیے یہ پیغام ہے کہ محنت کریں، نوجوان وکلاء کے لیے محنت کریں اور محنت سے ہی بندہ آگے بڑھتا ہے. اور باقی جو عوام ہے، جو باقی اس سے ریلیٹڈ لوگ ہیں، ان کے لیے بھی یہی پیغام ہے کہ یہ وکلاء جو ہیں وہ کریم آف دا سوسائٹی ہیں. ان کی رسپیکٹ جو ہے وہ میرے خیال میں پورے معاشرے کی رسپیکٹ ہے. باقی اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. میری خواہش ہے کہ وکلاء جو ہیں وہ نوجوان وکلاء کم از کم آگے بڑھیں. بالکل سر، بہت شکریہ. اللہ پاک آپ کو کامیاب کرے. تھینک یو ویری مچ. اللہ تعالیٰ آپ کو. جی تو ناظرین، آپ نے آج کی شخصیت پروگرام سنا. ایک نئے پروگرام میں ملاقات ہوگی. تب تک اللہ حافظ. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.